रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिल करीमिर रऊफिर रहीम व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व सहबिहिल किरामिल मुत्तकीनल मुखलसीन व जमीइल औलियाइ व सालिहीन व अलैना मअहुम अजमईन अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिहिल अज़ीम फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फ़िल क़ुरबा सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्यि या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामईन मोहतरम बज़्ज़तुल्लबाह क़दीम व मुहिब्बान जामे निज़ामिया जद्दा के ज़ेर एहतमाम हमारी जो सीरीज़ दूसरे अशरे में 12 अइम्मा अहले बैत अतहार की मुबारक ज़िंदगियों के हालात आपके सामने सिलसिलेवार पेश किए जा रहे हैं। कल मैंने इमाम मोहम्मद अल तकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की शख्सियत और आपके हालात ज़िंदगी के कुछ मुख्तसर पहलुहात मैंने आपके सामने रखे। इमाम मोहम्मद तकी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के आज जो है इमाम अली नकी के कुछ हालात आपके सामने बयान करता चलो। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामईन मोहतरम, हज़रत इमाम अली नकी का नाम नामी जो है अली है और आपके वालिद गिरामी का नाम इमाम मोहम्मद तकी आपके वालिद गिरामी का नाम है। तो इस तरह जो है आपका नाम अली बिन मोहम्मद है, यानी मोहम्मद के बेटे। जिस तरह जो है आपके वालिद को मोहम्मद आपका नाम था तो तकी के नाम से आप लक़ब से मशहूर हुए, तो इस तरह आपके नाम के साथ इमाम मोहम्मद तकी और आपका जो नाम नामी है वो अली है। आपकी वालदा जो है बांदी थी, उनका नाम जो है समाना था। आपकी कुनियत जो है हज़रत इमाम अली नकी की जो कुनियत थी वो कुनियत जो है अबुल हसन आपकी कुनियत थी और आपको जो है अबुल हसन अस्सालिस भी कहा जाता था। अबुल हसन अस्सालिस भी कहा जाता था क्योंकि आपसे पहले हज़रत अली और हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की कुनियत भी अबुल हसन थी, तो लिहाजा वो अबुल हसन इन दोनों की कुनियत पहले थी। हज़रत अली मुर्तज़ा की कुनियत भी अबुल हसन थी और हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की कुनियत भी अबुल हसन थी और आपकी भी जो कुनियत है हज़रत इमाम अली नकी की वो भी जो है अबुल हसन अस्सालिस के नाम से आप मशहूर है। जिस तरह के जो है इनकी हमने सीरत में इसका बयान कर चुके हैं, जो हज़रत अली मुर्तज़ा और हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की सीरत में जो है आपकी कुनियत के ताल्लुक़ से हमने गुफ्तगू किया है। आप हज़रत अबुल हसन अस्करी से भी आप जो है मारूफ थे क्योंकि अस्कर एक शहर है जिसकी निस्बत से आपको जो है अस्करी कहा जाता था। हालांकि आपका वतन विलादत जो है मदीने मुनव्वरा था और मदीना तय्यबा में ही आप रहते थे। आइए नाज़रीन सामईन मोहतरम, विलादत के ताल्लुक़ से आपकी जो है बयान करता चलो कि आपकी विलादत इमाम अली नकी की जो है ना विलादत बसादत जो है 13 रजबुल मुरज्जब बरोज़ इतवार सन जो है 214 हिजरी में मदीना तय्यबा में आपकी विलादत हुई और आपका जो हुलिया मुबारक था गुंदमी आपका रंग था और आप के सीरत के चंद पहलू आपके सामने रखता चलूँ। आपका जो इल्मी मकाम मरतबा हज़रत इमाम अली नकी का इल्मी मकाम मरतबा ये है कि असहाब सीरत व तवारीख़ ने लिखा है कि आप जलीलुल क़द्र मुफ्ती बल्कि इमाम और फ़क़ीह थे और इल्म में आप अपने वालिद इमाम मोहम्मद तकी के हकीकी जानशीन थे। कौन? इमाम अली नकी। और इस बात का अंदाज़ा लगाया जैसे एक वाक़या भी आपके सामने पेश करता चलूँ। खलीफा मुतवक्कल जो है अपने दौर खिलाफत के शुरू में बीमार हो गया था खलीफा मुतवक्कल, और उसने मन्नत मानी थी कि अगर मैं इस बीमारी से शिफायाब हो गया तो बहुत सा दीनार में सदका करूँगा, बहुत से दीनार में सदका करूँगा। जब वो ठीक हो गया खलीफा मुतवक्कल, जब वो ठीक हो गया तो उसने फुक़हा को जमा किया, उस वक्त के बड़े बड़े अजिल्ला उलमा फुक़हा को जमा किया और उनसे पूछा कि मैंने जो है ये नियत की थी अगर मुझे शिफा हासिल हो जाए तो मैं बहुत से दीनार सदका करूँगा। अब इन फुक़हा को जमा करके उसने पूछा कि अब कितने दीनार सदका करूँ, क्योंकि मैंने सिर्फ नियत की थी, मन्नत मांगी थी कि बहुत से दीनार, अब कितने दीनार मैं सदका करूँ। तो वो किसी एक जवाब पर मुत्तफ़िक़ ना हो सके, सब लोगों ने अलग अलग जो है जवाब पेश करना शुरू किया, उनमें इख्तलाफ हो गया। अब किसकी बात को मानी जाए, इतने फुक़हा यहाँ पर जमा है, किस फ़क़ीह की बात को माना जाए। तो फिर खलीफा ने इमाम अली नकी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास खासियत को भेजकर मसला दरियाफ्त किया। वहाँ जो जितने बैठे थे फ़क़ीह जितने बैठे थे उन सब फुक़हा की बात पर कुछ ना कुछ इख्तलाफ हो रहा था। तो उस वक्त खलीफा मुतवक्कल ने चाहा कि खासियत को भी जाकर कहा कि जाओ इमाम अली नकी के पास जाकर जो है ये मसले का दरियाफ्त करके आओ, वो क्या जवाब देते हैं। तो इन्होंने फरमाया कि जो है बहुत से दीनार से मुराद तुम कितना सदका करो। फरमाया कि जाओ अपने जो है बादशाह से कह दो, खलीफा मुतवक्कल से कह दो कि जो है ना 83 दीनार वो सदका कर दे। अल्लाह अकबर, कितने? 83 दीनार सदका कर दे। बादशाह के पास जब खासियत पहुंचा, ये जवाब लेकर हाजिर हुआ, तो उन लोगों को इससे बहुत ताज्जुब हुआ। अरे सिर्फ इतने 83 दीनार जो है ना ये ज़्यादा दीनार के ज़ुमरे में कैसा आ जाएगा कि 83 दीनार सदका कैसा करें। बादशाह के पास जब खासियत ये जवाब लेकर हाजिर हुआ तो उन लोगों को इससे ताज्जुब हुआ
انہوں نے کہا کہ امیر المومنین آپ ان سے دریافت کریں. انہوں نے کہا سے یہ جواب دیا، یعنی لوگوں نے فقہاء نے فرمایا کہ خلیفہ متوکل سے کہا جا کے آپ جو ہے امیر المومنین آپ جاؤ، جا کے جو ہے ان سے بلوا بھی جاؤ کہ ان سے پوچھو کہ امام علی نقی سے پوچھو کہ آپ کی یہ جواب کہاں سے آپ نے دلیل بنا کر دیا. خلیفہ نے پھر قاصد روانہ کیا تو آپ نے قاصد سے فرمایا امیر المومنین سے کہنا، خلیفہ متوکل سے کہنا کہ ان سے آپ کی منت اس لیے پوری ہو جائے گی، جو کثیر دینار یعنی بہت سے دینار صدقہ کرنے کی جو نیت کی تھی وہ اس طرح نیت پوری ہو جائے گی کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرہ، سورہ توبہ کی آیت، کہ اے پیغمبر اللہ تعالیٰ نے بہت سے مقامات پر تمہاری مدد کی، بہت سے مقامات پر تمہاری مدد کی. اور یہ مقامات کو جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت سے لفظ کے ذکر کیا، بہت سے کے لفظ سے جو ذکر فرمایا ہے، غزوات و سرایا سب ملا کر ان کی جو کل تعداد بنتی ہے وہ 83 ہے. یعنی بہت سے مراد کیا ہے اللہ کے جو فرمان ہے فی مواطن کثیرہ، جب اس کو جو ہے نا جمع کیا جائے تو وہ غزوات و سرایا سب ملا کر ان کی جو کل تعداد ہوتی ہے وہ 83 بنتی ہے. لہٰذا بہت سے دینار کہنے کی صورت میں 83 دینار ادا کر دینے سے وہ منت پوری ہو جائے گی. ویسے امیر المومنین اپنی طرف سے جتنا زیادہ دیں ان کے لیے دنیا و آخرت میں اس کا فائدہ ہی ہوگا. سبحان اللہ، کتنا جو ہے اعلیٰ جواب آپ نے عطا فرمایا. جب یہ قاصد وہ جواب لے کر جو ہے جب بادشاہ خلیفہ متوکل کے پاس پہنچا تو خلیفہ متوکل کے پاس جو فقہا بیٹھے تھے، جب حضرت امام علی نقی کے اس جواب کو، اس دلیل کو جب سنا تو سارے فقہا نے فرمایا یقیناً جو ہے امام علی نقی کا مقام فقہ کے اندر بھی جو ہے بہت اونچا مقام ہے. تمام فقہا نے آپ کے علمی مقام کا اعتراف فرمایا. آئیے کہ ناظرین سامعین محترم، یہ حضرت امام علی نقی کے تعلق سے جو ہے چند باتیں میں نے جو ہے آپ کے سامنے رکھی. یہ جتنے بھی ائمہ اہل بیت اطہار ہیں ان کی زندگیوں کو اگر آپ دیکھیں گے تو پتہ چلے گا ہر ائمہ اہل بیت میں علم میں بھی دیکھیں گے آپ، فضل میں بھی دیکھیں گے، کمال میں بھی دیکھیں گے، زہد میں بھی دیکھیں گے، ہر اعتبار سے یہ ائمہ اہل بیت اطہار کو اللہ رب العالمین نے بہت ہی اونچا اور بہت ہی نمایاں مقام عطا فرمایا تھا. سخاوت کے اعتبار سے ہوں گے، عدل کے اعتبار سے ہوں گے، انصاف کے اعتبار، ہر اعتبار سے ائمہ اہل بیت اطہار کو اللہ رب العالمین نے بہت اونچا مقام عطا فرمایا. آئیے آپ کی سخاوت کے تعلق سے بتاتا چلوں کہ حضرت امام علی نقی کی سخاوت کیسی سخاوت تھی. آپ کی سخاوت بھی جو ہے بالکل اپنے والد گرامی حضرت امام محمد تقی کے آپ کی مثل تھی. آپ کی سخاوت بھی دیکھیں، ائمہ اہل بیت اطہار کی زندگی کو دیکھیں، سخاوت کے معاملے میں مولا علی مرتضیٰ سے لے کے آپ پورے ائمہ اہل بیت اطہار کی زندگیوں کو دیکھیں گے، ان سب کی زندگیوں میں سخاوت تھی، یعنی دینے کا معاملہ رہا ان کی زندگیوں کے اندر. سخاوت میں آپ اپنے والد کے حقیقی جانشین تھے. ایک مرتبہ عثمان بن سعید، احمد بن اسحاق اشعری اور علی بن جعفر ہمدانی امام نقی کے پاس آئے. یہ 3 لوگ بڑے بڑے آپ کے پاس آئے اور ان میں سے احمد بن اسحاق نے اپنی پریشانی کا ذکر کیا. فرمایا کہ اے امام علی نقی، میں قرض میں ڈوب چکا ہوں اور مجھ پر اتنا قرض چڑھ چکا ہے، میں کیا کروں، بہت پریشان ہوں. تو آپ نے اس وقت جو ہے اسحاق کی، جب یہ احمد بن اسحاق کی یہ بات سنی تو آپ نے اسی وقت جو ہے اپنی وکیل اور اپنے خازن کو بلا کر فرمایا، ابو عمرو سے کہا کہ انہیں 30,000 دینار دے دو. سبحان اللہ، یہ ثقافت حضرت امام علی نقی کی ہے. اور ذرا ملاحظہ کیجئے یہ کس قدر ثقافت ہے. ایسی ثقافت تو کوئی بادشاہ ہی کر سکتا ہے. واقعی یہ بے مثال ثقافتوں میں سے ایک ثقافت آپ کی رہی ہے. سبحان اللہ، یعنی کسی نے آ کر اپنی اس قرض کے معاملے کو پیش کیا تو امام علی نقی نے اپنے والد کے وہی ثقافت جیسی تھی، آپ نے ویسی انداز کو اپنا کر ان کو جو ہے ان کی مدد فرماتے ہوئے 30,000 دینار جو ان کو دیا. فرمایا کہ تم اپنا صدقہ، اپنا جو ہے قرضہ تم اپنا اتار لو. فرمایا قرض چڑھ چکا ہے تو قرض اتار لو. فرمایا سبحان اللہ. آئیے آخری بات آپ کے وفات کے متعلق. آپ نے 40 برس کی عمر پائی اور 25 جمادی الثانیہ بروز پیر سن 254 ہجری کو سرہ من رعا میں آپ انتقال فرمائے. بعض نے کہا ہے کہ لکھا ہے آپ کی سیرت کے میں کہ آپ کو زہر دیے جانے کی وجہ سے آپ کا انتقال ہوا، آپ شہید فوت ہوئے. معزز ناظرین سامعین محترم، آپ ائمہ اہل بیت اطہار کی زندگیوں کو دیکھیں گے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت اطہار کو تقریباً ائمہ اہل بیت اطہار کی زندگی کو پڑھنے سے معلوم ہوگا کہ تقریباً ائمہ اہل بیت اطہار کو زہر دے کر شہید کیا گیا یا تو تلوار سے شہید کیا گیا. یہ جو ہے ائمہ اہل بیت اطہار کی سیرت میں سے امام علی نقی کی چند آپ کی سیرت کے پہلوحات کو میں نے سامنے رکھا. اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں 10 دعا ہوں. پروردگار عالم ہم سب کو میرے مولا ائمہ اہل بیت اطہار سے محبت کرنے اور ان کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. وما علینا الا البلاغ، واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.